अच्छा, ये जवाब दीजिएगा कि राना सनाउल्लाह साहब का बयान है ईद शो में, उन्होंने कहा है कि जब हमारी पीडीएम की हुकूमत थी तो मौलाना फजल रहमान की जमात डेली कहती थी ये आखिरी दिन है, जो कुछ करना है कर लें। दूसरे लफ्ज़ों में उन्होंने इशारा किया है कि करप्शन जो है पीडीएम की हुकूमत में मिलकर मौलाना फजल रहमान की जमात जो है वो डेली यही कहती थी आखिरी दिन है, जो करना कर लें। आप क्या कहेंगे इसके ऊपर? मैं इस पर कुछ कमेंट नहीं दे रही। मुझे सबसे पहले आप ये बताएं कि आपका कार्ड क्या और ऐसे खाम खा बीच में जो है वो उसमें दिखाइए, मुझे कार्ड दिखाइए। आप जवाब नहीं देना चाह नहीं, रहे? मैं नहीं देना। ओके। बिल्कुल भी नहीं देना चाहती। जी बताइए। क्या कहेंगी आज जिस तरह बजट पेश किया गया, तो क्या आप मुतमईन हैं? जी आप मुतमईन हैं आज के बजट से? देखें, क्योंकि हम अपोजिशन में हैं तो ये हमेशा से ये हम जैसे मुल्कों के साथ ये मसाइल रहे हैं कि हमारे पास वो चीज़ें ही नहीं, और हम मांगने वाले कशकोल लेके लोगों से जो है जितने हमें इमदाद मिलती है, जो रिजर्व हमारे पास हैं, और हम उसके ऊपर ही अपना मुल्क चला रहे थे, तो हमें फिर उन शराइत को, IMF की शराइत को लेके चलना पड़ता है। ये मामलात है। लेकिन हुआ क्या इस बजट के अंदर कि पिछली दफ़ा हमारे जो वज़ीर ख़ज़ाना थे उन्होंने कान को ऐसे करके पकड़ा था, इस दफ़ा दूसरे हाथ से कान को ऐसे करके पकड़ा है। हो जाएगा मुस्तकबिल के अंदर। लेकिन हुआ क्या, आखिर उन्होंने पिछले साल ही बजट दिया था, उसका रिजल्ट क्या था? उनको इस वक्त ये बताना चाहिए था कि हमने ये इकदाम किए थे, हमने इस तरह के टैक्स नेट में लाने के लिए लोगों को ये इकदाम किए, हमने ये शराइत रखी, हमने इतनी नौकरियां दी ताकि लोगों के अंदर जो है वो किस तरह से वो कितने खुद कफील हुए हैं, बजाय ये कि हमने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत लोगों को मांगने के लिए जो है मज़ीद हम बड़े फ़ख्र से बता रहे हैं कि हमने इतना इजाफा कर दिया है और लोगों को हम एक इमदाद के तौर पे पैकेज दे रहे हैं। हम जो सनदी तौर पर लोगों को कितना खुद मुख्तार बना पाए हैं, हम ज़राअत में कितनी खुद मुख्तारी हमारे पास आ गई है, हम चने दालें बाहर से इम्पोर्ट कर रहे हैं। तो असल चीज़ तो यही है। लेकिन हो जाएगा, अभी भी बताया जा रहा है हो जाएगा। तमाम बातों के अंदर ये था कि हो जाएगा। अच्छा, आप भारतीय जारियत जिस तरह से हुई है और उसके अंदर हमारे मसाइल आ गए पानी के, बताया गया है कि जल्द ऐलान कर दिया जाएगा कि हम क्या करने जा रहे हैं। भाई क्या करने जा रहे हैं उनका इस बजट में बताना चाहिए ना, और कितने पैसे रखे गए हैं। फिर पिछली दफ़ा आपको पता होगा कादर ट्रस्ट वाले मामले के अंदर ऐलान किया गया था कि जी ये यूनिवर्सिटी जो दानिश यूनिवर्सिटीज़ हम बनाएंगे, तो क्या अब वो दानिश यूनिवर्सिटीज़ जो है अभी उसके पैसे बजट में से लिए जा रहे हैं और बताया जा रहा है कि हम जी दानिश यूनिवर्सिटी बनाई जा रही है। तो ये किस तरह की बात? मेरे ख्याल में तो होगा। मेरे ख्याल में अवाम भी जो है वो आदी हो गई इस चीज़ की, उनको भी इस पे वो नहीं है। हम एक गरीब आदमी का मसला ये है कि उसको रोटी मिल रही है, अच्छा, रोटी के साथ खाने के लिए चटनी मिल रही है, मतलब ये हालात हो गए हैं। तो मुझे नहीं लगता वो बेचारा जो है वो चटनी भी छोड़ देगा, रोटी के साथ गुजारा। अच्छा, ये जवाब दीजिएगा कि राना सनाउल्लाह साहब का बयान है ईद शो में, उन्होंने कहा है कि जब हमारी पीडीएम की हुकूमत थी तो मौलाना फजल रहमान की जमात डेली कहती थी ये आखिरी दिन है, जो कुछ करना है कर लें। दूसरे लफ्ज़ों में उन्होंने इशारा किया है कि करप्शन जो है पीडीएम की हुकूमत में मिलकर मौलाना फजल रहमान की जमात जो है वो डेली यही कहती थी आखिरी दिन है, जो करना कर लें। आप क्या कहेंगे इसके ऊपर? मैं इस पर कुछ कमेंट नहीं दे रही। मुझे सबसे पहले आप ये बताएं कि आपका कार्ड क्या और ऐसे खाम खा बीच में जो है वो उसमें दिखाइए, मुझे कार्ड दिखाइए। आप जवाब नहीं देना चाह नहीं, रहे? मैं नहीं देना। ओके। बिल्कुल भी नहीं देना चाहती। जी बताइए। आप केसेस को 4-4, 6-6 महीने, और अभी केस के मेरिट पे अभी बहस शुरू ही नहीं हो सकी। अंदाज़ा करें, अभी सिर्फ जवाबुल जवाब ये जो है ना पिंग पोंग जिसे कहते हैं वो काम चल रहा है, इधर से उधर, उधर से इधर। अभी जब ये केस के ऊपर बहस शुरू होगी, फिर हमारे वकील, फिर हुकूमती वकील, बहुत ज़्यादा रिस्पोंडेंट्स हैं इसमें, पता नहीं जाके ये किस साल में जाके केस मुकम्मल होगा। अच्छा, अमीर अब्बास साहब ये बताइएगा कि तजिया अपना बताइएगा कि इमरान खान साहब ने अपना नाम पैटर्न एंड चीफ बना दिया है और एक तहरीक का आगाज़ कर दिया है, और वो कह रहे हैं कि मैं जेल से बैठकर इस तहरीक को खुद जो है वो लीड करूँगा। क्या समझते हैं कि ये जो अभी सियासी टेम्परेचर है इसमें इमरान खान साहब की जो लीड करना, वहाँ से बैठकर लोगों को मोबिलाइज करना, और आगे जो एक कारकुन कहते हैं कि कंप्रोमाइज़ की आदत है, ये तमाम तर सियासी जो पस मंज़र आपको नज़र आ रहा है, इसमें क्या इमरान खान साहब की कामयाबी नज़र आती हुई दिखाई दे रही है आपको? देखिए, इमरान खान की सबसे बड़ी कामयाबी तो ये है कि इमरान खान ने पिछले 3 साल से, यानी 9 अप्रैल 2022 जब इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हुई, तो अगले दिन ही यानी समझे 10 तारीख से ही रियासत ने इमरान खान और उसकी पार्टी के ख़िलाफ़ मास खोल दिया। 3 साल हो चुके हैं, अभी तक उसकी पार्टी,
اس کا اپنا وجود، اس کی سیاست وہ انٹیکٹ ہے. پاور ہونا نہ ہونا اب عمران خان نے ثابت کر دیا ہے کہ یہ بے معنی ہے، لا یعنی ہے. اصل چیز یہ ہے کہ لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہی نہیں کھڑے. کیا آپ کا بیانیہ نظریہ بن سکتا ہے یا نہیں بن سکتا؟ عمران خان نے ثابت کر دیا کہ اس کا بیانیہ نظریہ بن گیا. ابھی آپ نے سمبیال کے الیکشن میں دیکھا کہ ریاست نے پوری طاقت استعمال کی کہ اس الیکشن کو ہم چوری کریں. پیپلز پارٹی یعنی عمران خان یا اس کی پارٹی کو چھوڑ دیں، وہ تو اس وقت غدار ہے، دہشت گرد ہے، باغی ہے. پیپلز پارٹی جو اس حکومت کا حصہ ہے، جو اتحادی ہے، جس کی وجہ سے مریم نواز آج وزیر اعلیٰ ہے، شہباز شریف وزیر اعظم ہے، پیپلز پارٹی کو کہنا پڑ گیا کہ بدماشوں نے آ کے اور انڈر ورلڈ کے ڈان ہیں یہ لوگ، انہوں نے آ کے الیکشن کو لوٹا ہے اور ووٹ نہ ہمیں پڑے ہیں اور نہ ہی نون لیگ کو پڑے ہیں. ووٹ تو اس کا مطلب ہے پی ٹی آئی کو پڑے ہیں. تو میرا خیال ہے عمران خان کے لیے سب سے بڑی گواہی خود حکومت کے اتحادی کی طرف سے آتی ہے. تحریک جو ہے نا وہ بہت ساری مثالیں ہیں، پاکستان سے لے کے پاکستان سے باہر آپ دیکھیں. پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ، ایم آر ڈی کی تحریک چلی، ضیاء الحق کے خلاف پیپلز پارٹی اس تحریک میں شامل تھی. اسی طرح سے نواز شریف صاحب جب جیل میں تھے تو ان کی پارٹی اسٹرگل کر رہی تھی باہر. تحریک تو نہیں تھی کوئی اس طرح سے، لیکن ان کی پارٹی نے اسٹرگل کی، اپنے آپ کو انہوں نے زندہ رکھنے کی کوشش کی. پارٹی ختم تو نہیں ہوگی. آپ نیلسن منڈیلا، کل خود پی ٹی آئی والے کہہ رہے تھے جی نیلسن منڈیلا کی طرح عمران خان جیل سے لیڈ کرے گا، اور نیلسن منڈیلا نے لیڈ کیا. اس نے بڑا ایک تاریخی جملہ بولا تھا. اس نے کہا تھا کہ اگر ووٹ چوری نہ ہو تو ووٹ کی طاقت گولی کی طاقت سے زیادہ خطرناک ہے. اور یہی ہوا کہ اس نے جیل سے بیٹھ کے سیاہ فاموں کے حقوق کے لیے جنگ لڑی، اور سفید فاموں کی جو ظالم حکومت کی پورا نظام تھا، اس نظام کے سے وہ ٹکرایا اور جیل سے بیٹھ کے اس نے قوم کو بیدار کیا. آپ خمینی صاحب کو دیکھ لیں. خمینی صاحب تو پاکستان سے، ایران سے باہر تھے، جلا وطن تھے رضا شاہ پہلوی کے زمانے میں، اور لوگ ان سے کہتے تھے کہ بھائی یہ تو رضا شاہ پہلوی، شاہ آف ایران، یہ تو ایشیا کا ایس ایچ او ہے امریکہ کا، آپ کیسے اس سے ٹکرا سکتے ہیں؟ آپ تو ایک مولوی ہیں باہر بیٹھے ہوئے. انہوں نے کہا میری قوم یا میرے سپاہی جو ہیں وہ ماؤں کی گود میں تیار ہوئے. اس زمانے میں نہ سوشل میڈیا تھا، نہ کوئی اور ذرائع تھے کمیونیکیشن کے. باہر سے بیٹھ کے انہوں نے لوگوں کو لیڈ کیا اس زمانے 70 کی دہائی میں، 60 کی دہائی میں، اور آپ دیکھیں کہ چند سالوں کے اندر شاہ کا تختہ الٹا گیا. تو یہ دنیا میں بے شمار مثالیں ہیں کہ جہاں لوگ جیلوں سے بیٹھ کے، بشرطے کہ وہ اصول پر کھڑے ہوں، نظریے پہ کھڑے ہوں. آج عمران خان پاکستان میں واحد سیاستدان ہے کہ جو مزاحمت کی علامت ہے، اور وہ اس نے ایک اصول اور نظریہ دیا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ وہ جمہوریت، آئین، انسانی حقوق اور رول آف لاء کا جو نظریہ ہے، جس پہ وہ شاید خود پہلے نہیں اس طرح سے کھڑا تھا. جب عمران خان پاور میں تھا تو اس زمانے میں آئین، جمہوریت، یہ سب چیزیں، یہ حالات تو خیر نہیں تھے، لیکن اس وقت کوئی اچھی صورتحال نہیں تھی. لیکن چلے آج اس کے اندر اگر تبدیلی آئی ہے تو اس تبدیلی کو بہت سارے لوگوں نے ویلکم کیا ہے. نواز شریف بھی تو ضیاء الحق کی گود سے اور جنرل جیلانی کی گود سے اٹھ کر آئے تھے نا. نواز شریف نے بھی تو آئی جے آئی جیسے، یعنی 81 سے لے کے 91 تک 10 سال تک نواز شریف غلطیوں پہ غلطیاں کرتا چلا گیا. پھر 2008 کے بعد چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد پھر نواز شریف نے غلطیاں شروع کر دی. اسی چارٹر آف ڈیموکریسی کی پیٹھ پہ چورا گھونپا، کوٹ پہنتی، سامنے عمارت ہے جس عمارت میں آ گئے وہ پیپلز پارٹی کے خلاف. لیکن بعد میں جب اس نے کہا ووٹ کو عزت دو، لوگوں ساری غلطیاں نواز شریف کی بھول گئے. 30 سال ساری سیاست بھول گئے نواز شریف کی. لوگوں نے کہا جی یہ بڑا نظریاتی ہے. تو اگر عمران خان غلطیاں کر کے آج وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں جی میں نظریاتی ہوں، اس کو بھی تو شک کا فائدہ دینا چاہیے. ہم امید کرتے ہیں کہ وہ لوگوں کو مایوس نہیں کریں گے. تھینک یو سر.